ऑब्जर्व किया, कुछ मैसेजेस रिट्रीव किए हैं जिनकी बिना पर उनको भी इस पर शक हो गया और आपने भी ये बात कही, ये जरा एक्सप्लेन कर दें कि ये क्या मामला है। जी बहुत शुक्रिया। इसमें देखें, मैंने इसलिए कहा कि आप देखें, सीमा इधर एक तरफ से तो कहती है कि मैं सिर्फ 5वीं क्लास पास हूँ और मेरा उसमें मैं कोई नहीं जानती, लेकिन एट अ टाइम आप देखें वो इंग्लिश भी जानती है, वो सराइकी भी जानती है, वो हिंदी भी जानती है। आप एक जर्नलिस्ट हैं, आप हिंदी नहीं जानती, वो अरबी भी जानती है। मैं एक लॉयर हूँ, मैं अरबी नहीं जानता। तो बहुत सारी जुबानों का सीमा हैदर को जानना, और जिस तरीके से अभी आपने देखा वो हिंदी एक्सेंट में बात करती है, ये ऐसा मालूम होता है कि जैसे इतनी जल्दी ये सारी चीजें नहीं सीखी गई। तो इसके पीछे कुछ ना कुछ बैकग्राउंड है। इसके अलावा फिर एटीएस जो इदारे हैं, एक तरफ से तो कहना मैं 5वीं क्लास पढ़ी हूँ और मुझे कोई उसमें आइडिया नहीं, दूसरी तरफ वो कहती है कि मैंने यूट्यूब से देखकर जो है वो इलीगल तरीके से वहां पे पहुंच गई। तो क्या उसका आईक्यू लेवल इतना अच्छा है कि उसने यूट्यूब से सारी जियोग्राफी जो है वो समझ ली, दुबई जाने की भी और नेपाल जाने की भी, और नेपाल से फिर भारत जाने की भी, और फिर वो इतना कॉन्फिडेंटली सारी चीजों को मैनेज कर रही है। देखें, आपको या मुझे किसी भी एफआईए के इदारे से नोटिस आ जाए, हालांकि मैं दिल्ली अदालतों में रहता हूँ, हाई कोर्ट में अपीयर होते रहते हैं, जस्टिस साहिबान को देखते हैं, बड़े बड़े केसेस डेली देखते हैं, लेकिन फिर भी किसी नैब के इदारे से या किसी इदारे से नोटिस आ जाए तो फॉर द टाइम बीइंग आपको कंसल्ट करना पड़ता है, आप परेशानी में मुब्तला हो जाते हैं। तो ये किसी दूसरे मुल्क में है जहां पे कोई शख्स लीगल तरीके से भी जाए तो वो ये कंसीडर करता है कि मैं यहाँ पे सेकंड शेयरिंग हूँ। ये किसी दूसरे मुल्क में, और इतनी सफाई से एटीएस जो है उसका कई घंटों तक सामना कर रही है। फिर 5 मोबाइल फोन उसने रखे हैं और किसी एक फोन से, उन 5 में से सचिन से राब्ता नहीं है, सचिन से राब्ता किसी और मोबाइल फोन से है, उनसे जो है वो किसी हाई ऑफिशियल्स के साथ वो राब्ता है। तो सीमा हैदर के ताल्लुकात भी बहुत ज्यादा हैं। सीमा हैदर पढ़ी लिखी भी नहीं हुई, वो सारी जियोग्राफी भी जानती है, वो एटीएस को भी चकमा देना जानती है, वो भारत के लोगों को भी बेवकूफ बनाना जानती है, वो मजहब के बारे में भी उसने सारी डिक्शनरी पढ़ ली है, ठीक है, उसने सारा मजहब जो है वो सनातन धर्म जो वो कहती रहती है उसको भी उसने स्टडी पढ़ लिया, उसने लाल बहादुर शास्त्री की तरह झाड़ू भी फेर दिया, वो भी उसने पढ़ लिया। आपको या मुझे उनकी हिस्ट्री के बारे में नहीं पता, गांधी को भी उसने पढ़ लिया। तो बात मुख्तसर सिर्फ ये है कि या तो ये कोई आप कह लें कि बहुत ही कोई मासूम किस्म की खातून है, या फिर ये बहुत शातिर किस्म की खातून है। तो यहाँ पे एक ही बात, इस तरह से चीजों को रिएक्ट करना और मैनेज करना, यहाँ से इसने कंफ्यूज किया हुआ है। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज देखें, एक चीज जाहिर है कि ये ऐसे रिएक्ट करती है जैसे इसको कोई गाइडलाइन प्रोवाइड कर रहा है और इसको किसी ने बड़े अच्छे तरीके से ट्रेन किया हुआ है। ये बात यहाँ पे मैं बल्कि अपने नाज़रीन को क्लियर करना चाहूंगी, क्योंकि देखिए वहां से मुसलसल कहा जा रहा है कि शायद पाकिस्तान की प्लांटेड है। इन बातों को सामने रखकर हमें ये शक है कि इंडिया की ही प्लांटेड थी, पाकिस्तान में थी और पाकिस्तान को बदनाम करके वहां पे गई है। और वहां पर जाकर जिस तरह से उसको इतनी आसानी से एटीएस, ये तो मुझे लगता है एक पूरा ढकोसला है, एक पूरा ड्रामा है, सिर्फ दुनिया वालों को दिखाने के लिए। देखिए जी, हम जाते हैं, हम छापा भी मारते हैं, हम बिठाते भी, अगर कोई ऐसा वैसा बंदा हो ना तो उसकी तो एटीएस जो है ऐसी की तैसी फेर दे। तो यहाँ पर अगर वो ऐसी की तैसी नहीं फेरा और हाथ इतना हौला रखा है, इसका मतलब ये है कि कोई इनका अपना ही बंदा है। और जितनी ये चालाक है, ज़हीन है, और जितनी ये जुबानें जानती है और जितनी चालाकियां जानती है, तो डेफिनेटली इसका कोई वहां से ताल्लुक हमें भी जुड़ता हुआ दिखाई देता है। कुछ तो मामला बीच में गलत है। अब जरा आगे इसके बच्चों की तरफ, और ये जो मामला है सचिन के साथ इसके ताल्लुकात जो खराब हो रहे हैं, उसकी वजह क्या है, वो भी जरा नाज़रीन को बताइएगा। जी बिल्कुल, इसमें देखें सचिन के हवाले से अब इनके वकील साहब देखें, सबसे पहले उन्होंने एक पिटीशन डाली, मर्सी पिटीशन, के हमें यहाँ पे नेशनैलिटी दे दी जाए और ये प्यार मोहब्बत के लिए यहाँ पे है। अब यहाँ पे भी आप एक चीज देखें, बार बार चीजों में कॉन्फ्लिक्ट आता है, इसकी चीजों में कंट्राडिक्शन आता है। एक तरफ तो ये मोहब्बत का पैगाम दे रहे हैं पूरी दुनिया को, जी ये मोहब्बत के लिए है, दूसरी तरफ स्पेसिफिकली पाकिस्तान को टारगेट करना, पाकिस्तान मुर्दाबाद कहना, पाकिस्तान की खवातीन को टारगेट करना। एक तरफ तो आप कहते हैं मोहब्बत का दर्स दे रहे हैं, दूसरी तरफ आप इस तरह की बात कर रहे हैं। अब जो सचिन के हवाले से इन्होंने 7 शरीयत की एप्लीकेशन दी, 7 इन्होंने एप्लीकेशन एक दे दी लिविंग रिलेशनशिप की। जी माजरत, इसमें एक लिविंग रिलेशनशिप की इन्होंने एप्लीकेशन दी और उसमें आपने देखा कि ये बेसिकली कंफ्यूज हैं या ये बेवकूफ बना रहे हैं लोगों को। आप यहाँ पे देखें कि लिविंग रिलेशनशिप में भारत में क्या होता है कि अगर कोई भारत के दोनों सिटीजन हो, कोई लड़की या लड़का जो शादीशुदा नहीं है, वहां पे भी शादीशुदा लोग लिविंग रिलेशनशिप में नहीं रह सकते।
اگر کوئی کمارا لڑکی یا لڑکا ہے وہ رہنا چاہتے ہیں تو ان کو ایک گورنمنٹ کی جانب سے ایک لیٹر دیا جاتا ہے، اور اس میں پھر ہوتا کیا ہے کہ انہوں نے لیونگ ریلیشن شپ کے لیے اپلائی کیا، لیکن اب یہ دونوں پریشان اس وجہ سے ہیں کہ لیونگ ریلیشن شپ میں کیونکہ وہ میرج تو ہوتی نہیں ہے، جب تک دونوں کا اچھے طریقے سے معاملہ چلتا رہتا ہے، لیکن کسی بھی سٹیج پہ لڑکی بعد میں ریپ کا یا اس طرح کا ایلیگیشن لگا کے ایف آئی آر کر سکتی ہے۔ تو اب یہ اس طرح سے بھی پریشان ہے کہ کل کلاں کو اگر سیما حیدر نے کوئی بیان اپنا بدل لیا یا اس طرح کی لیٹیگیشن میں گئی، جس طرح سے اس نے غلام حیدر کی ساری پراپرٹی بیچی ہے یہاں سے پاکستان سے، اب ایک نیا گھر اس کو ایک پرائیویٹ سوسائٹی میں بنا کے دے رہے ہیں، تو کہیں اس کے لالچ میں آ کر اس نے سچن کو فارغ کر دیا جو کہ بظاہر ایک ڈمی نظر آتا ہے، اور اس کو کسی کرمنل کیس میں پھنسا دیا، تو اس حوالے سے یہ معاملات بھی تھوڑے ان کے سامنے آ رہے ہیں۔ جی یعنی کہ سچن جو ہے اب اس کو شکوک و شبہات ہے اور وہ اتنا زیادہ اس کے ساتھ کھڑا دکھائی نہیں دے رہا، اس کا ماضی دیکھ چکا ہوا ہے وہ۔ سچن کو معلوم ہے کہ یہ اپنے میاں کے ساتھ کیا کر کے آئی، یہ تو اپنے گھر والوں کی نہیں تھی، اس کے گھر والے یہاں مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں، ان سے انٹیروگیشنز ہو رہی ہیں، ان کو تھانوں میں کچہریوں میں بلایا جا رہا ہے اور یہ وہاں پہ آرام سے اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ تو یہ چیز چلے سمجھ آتی ہے۔ اب آخری سوال کا جواب دے دے پھر ہم وائنڈ اپ کریں گے، کیونکہ میری کوشش ہوتی ہے لائیو کا سیشن ہم چھوٹے سے چھوٹا رکھیں تاکہ لوگ ہماری بات کو انٹرسٹ کے ساتھ سن سکیں۔ تو رمی بھائی، آخری سوال اس کے بچوں کے لیے اب یہ کیا پرابلمز ہیں؟ کچھ آپ بتا رہے تھے کہ بچوں کے لیے بڑی پرابلم ہوگی اب انڈیا میں، تو وہاں پر کیا پرابلمز ہیں ان کے لیے؟ جی، بچوں کے لیے پرابلم یہ ہے کہ اب انہوں نے سب سے پہلے تو یہ سیما حیدر بچوں کو ڈانس وغیرہ سکھاتے ہوئے نظر آتی تھی، اور مختلف ویڈیوز میں ڈانس کے حوالے سے ٹرین کرنا بچوں کو، لیکن جیسے ہی یہاں سے پاکستان میں میرا لائیو سیشن ہوا، بہت سارے دوستوں کو اور لائیو سیشن ہوا آپ کی ویڈیوز دیکھنے کے بعد، اب اس نے ایک نیا ٹرینڈ فالو کیا، اس نے کہا جی میں بچوں کو ایجوکیشن دلانا چاہتی ہوں، اور اس نے اب نیا ایک پینترا بدلا۔ اب ایجوکیشن کے لیے اس نے ایڈمیشن دلانے کی کوشش کی، جو کہ بچوں کو مشکلات آ رہی ہیں کہ بچوں کا وہاں پہ ایڈمیشن دلانے کے لیے آپ کے پاس کوئی برتھ سرٹیفکیٹ یا کچھ ڈاکومنٹ ہونے چاہیے کہ آپ کہہ سکیں کہ آپ وہاں کے سٹیزن ہیں یا کوئی آپ وہ اس میں، تو اس حوالے سے کسی قسم کا برتھ سرٹیفکیٹ یا انڈین ڈاکومنٹ ان کے پاس نہیں ہے۔ اس حوالے سے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو اپلیکیشن دی انہوں نے، ان کے وکیل نے، ان کا ذہن یہ ہے کہ لیونگ ریلیشن شپ کا سٹیٹس سیما حیدر کو دلا کر فار دا ٹائم بینگ اور بچوں کو وہاں پہ ایڈمیشن دلا کے کسی طریقے سے ہم یہ کوشش کر لیں کہ اب تو وہ وہاں پہ اس کے بچے بھی پڑھ رہے ہیں، وہ لیونگ ریلیشن شپ میں بھی رہ رہی ہے، اور اب اس کو یہاں پہ رہنے دیا جائے اور اس کو سٹیزن شپ دے کر اس کو راز ہی رہنے دیا جائے، اور سیما حیدر ایجنٹ ہے یا کوئی سیلیبریٹی بننا چاہتی ہے یا کوئی محبت کا معاملہ ہے، یہ سارے جو سوالات ہیں یہ کھل نہ سکیں اور اس معاملے کو اسی طرح سے رفع دفع کر دیا جائے۔ تو اس حوالے سے انہوں نے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو اپلیکیشن دی، جو کہ ان کی اپلیکیشن جو ہے وہ ریجیکٹ کر دی گئی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ یہ کس طریقے سے آپ ان بچوں کو اگر لیگل طریقے سے آئیں پھر آپ سٹڈی دلوا سکتے ہیں، لیکن یہ تو انلیگل طریقے سے آئیں، ابھی تک اس کے اوپر ایجنٹ ہونے کے ایلیگیشن ہے، تو ایسی صورت میں ہم بچوں کو یہاں پہ کیسے انٹرٹین کر سکتے ہیں؟ آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لائف کو تھوڑا طویل رکھا کرے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ بات جب آپ تک پہنچ گئی ہے تو اس کے بعد ہم اگلی بات کی تیاری کریں تاکہ آپ کو ہم صحیح خبر